अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रहा देखिए। और कुबा ट्रैवल से हम लोग गए थे, तो हैदराबाद से लेके हैदराबाद तक बहुत अच्छी सर्विस रही अल्हम्दुलिल्लाह। कोई भी चीज़ में ऐसा कम्प्रोमाइज़ नहीं रहा, खाने में भी हैदराबादी खाना और ज़ियारतें वगैरह भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे से हुए सब। कोई चीज़ की तकलीफ तो नहीं है? किसी बोल रहे हैं आप? कोई चीज़ की तकलीफ तो नहीं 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 है? अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी कोई तकलीफ नहीं। एयरपोर्ट पे बोर्डिंग वगैरह पूरा सुकून से अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जमजम वगैरह दिला के आप अल्हम्दुलिल्लाह जमजम वगैरह भी सब डिलीवर हो गया। दूसरों को सजेस्ट क्या करेंगे आप? इंशाल्लाह जो भी लोग इंटरेस्ट कर रहे हैं उम्रा जाने के लिए कुबा ट्रैवल्स बेस्ट है। इंशाल्लाह आप उसको जो है ना चूज़ कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपका उम्रा मुकम्मल होगा। रुकन असम्बली जाफर हुसैन महराज की मिसाली क़यादत याकुतपुरे में तरक्याती इनकलाब। याकुतपुरे के रुकन असम्बली जाफर हुसैन महराज अपनी बेमिसाल क़यादत और अनथक मेहनत के ज़रिए अवामी खिदमत के नए मियार क़ायम कर रहे हैं। उनकी कोशिशों से हल्के में तरक्याती कामों की रफ्तार तेज़ हो चुकी है और बुनियादी सहूलियात को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए अमली इक़दामात किए जा रहे हैं। आज उन्होंने याकुतपुरे के मुख्तलिफ इलाक़ों में जारी तरक्याती कामों का जायज़ा लिया, जहां बुनियादी ढांचे की तामीर, निकासी आब के निज़ाम की बेहतरी और सफाई के जदीद इंतज़ामात पर खुसूसी तवज्जो दी जा रही है। इनके इनकलाबी इक़दामात अवामी मसाइल के हल की नई राहें खोल रहे हैं और इलाक़े में खुशहाली की नई लहर दौड़ा रहे हैं। दबीरपुरा डिवीज़न जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर की तश्कील। दबीरपुरा डिवीज़न में तरक्याती मनसूबों का एक नया दौर शुरू हो चुका है, जहां सड़कों की तामीर, निकासी आब के निज़ाम को जदीद बनाने और इलाके की खूबसूरती को बढ़ाने के लिए लाखों रुपए की लागत से काम जारी है। जाफर हुसैन महराज की खुसूसी निगरानी में मंजू मियाँ तबेले में 14 लाख रुपए की लागत से सीसी रोड की तामीर हो रही है, जिससे इलाके के रिहायशियों को बेहतरी सफ़र सहूलत मिलेगी और सड़कों की खस्ताहाली का खात्मा मुमकिन होगा। इसी इलाके में 9 लाख रुपए की लागत से इलाके की खूबसूरती का मनसूबा भी जारी है, जिसका मकसद गलियों, चौराहों और अवामी मकामात को मज़ीद खुशगवार और दीदा ज़ेब बनाना है। नागाबोली में 9 लाख रुपए की लागत से सीवरेज लाइनों को जदीद बनाया जा रहा है, ताकि निकासी आब का निज़ाम मौसर हो और बारिशों के दौरान आवाम को दरपेश मुश्किलात का खात्मा हो सके। इन तमाम तरक्याती कामों पर मजमूई तौर पर 32 लाख रुपए की लागत आ रही है, जो इस बात का सबूत है कि अवामी सहूलियात को जदीद खतूत पर इस्तेवार करने के लिए मौसर हिकमत अमली अपनाई जा रही है। पूरा डिवीज़न में 3 कामों का यहाँ पर शुरुआत हुई है जीएचएमसी और वाटर वर्क्स के। मंजू मियाँ तबेले के अंदर एक सीसी रोड का काम हुआ है, चालू हुआ, जिसकी लागत 14 लाख रुपए है। उसके साथ साथ वहीं पे मंजू मियाँ तबेले पे एक गार्डन का ब्यूटिफिकेशन का काम चालू हुआ, जिसकी लागत 9 लाख रुपए है। और यहाँ पर मैं जहाँ मौजूद हूँ, यहाँ पर टोटल 9 लाख का काम चालू हुआ है, जो सीवरेज का काम है। दबीरपुरा डिवीज़न के अंदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के टोटल आज 3 काम चालू हुए हैं, जिसमें मेरे साथ में यहाँ के मुकामी कारपोरेटर मौजूद है और उसके साथ साथ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर मुतमदीन एक्टिव वर्कर मौजूद है। अल्लाह के फजल व करम से नक़ीब मिल्लत और हबीब मिल्लत की निगरानी के अंदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का ये खादिम आए दिन न सिर्फ आवाम के दरमियान में रह रहा है, आवाम के मसाइल हल कर रहा है, उसके साथ साथ जहाँ कहीं भी काम शुरू होता है उसका मुआयना करता है, बस्ती के लोगों से मुलाकात करके उनकी तकलीफ़ को दूर करने की कोशिश करते हैं। उसी के सिलसिले के अंदर आज दबीरपुरे के अंदर टोटल 32 लाख के काम चालू हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जो मैं यहाँ जहाँ ठहरा हूँ वो नागाबोली है। नागाबोली के पास में मेरा दबीरपुरे डिवीज़न का आज का जो इंस्पेक्शन था वो मुकम्मल हुआ है। मैं यहाँ के तमाम ज़िम्मेदारों का शुक्रिया अदा करते हुए बस्ती के जितने लोग आज शरीक हुए इनका शुक्रिया अदा करता हूँ। प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सोशल मीडिया का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। चारमीनार जोन सफाई के जदीद इंतजामात। जाफर हुसैन महराज की क़यादत में याकुतपुरे को जदीद और मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर फराहम करने के साथ साथ सफाई के निज़ाम को भी जदीद तकाज़ों के मुताबिक ढाला जा रहा है। सफाई के मियार को बुलंद करने के लिए चारमीनार जोन में स्मार्ट डस्टबिन्स की तनसीब का एक इनकलाबी कदम उठाया गया है, जिसके तहत जीएचएमसी के ताउन से 37 जदीद डस्टबिन्स नस्ब किए जा रहे हैं। इनमें पहला सेट शाहजहां फंक्शन हॉल तालाब कट्टे के करीब नस्ब कर दिया गया है, जबकि मज़ीद 100 डस्टबिन्स जल्द नस्ब किए जाएंगे, जो इलाके में सफाई सुथराई के निज़ाम को मज़ीद मौसर बनाएंगे। ये स्मार्ट बिन्स जदीद सेंसर से लैस हैं, जो भरने के बाद खुद कार तरीके से जीएचएमसी टीम को इत्तला देंगे, ताकि कूड़ा करकट वक्त पर ठिकाने लगाया जा सके और इलाके को हमेशा साफ रखा जा सके।
اس منصوبے سے نہ صرف صفائی کا معیار بلند ہوگا بلکہ شہریوں کو ایک صحت مند اور خوشگوار ماحول بھی میسر آئے گا۔ یاقوت اسمبلی کانسٹیٹنسی میں آج ایک اور چیز کا اضافہ ہوا ہے۔ جیسا جانتے ہیں آپ لوگ کہ اکثر لوگوں کو شکایت رہتی تھی کہ کچرے کی انبار لگی ہوئی ہے، یعنی گاربیج پورا روڈوں پہ اسپریڈ ہوا ہے۔ پرانی حکومت گاربیج فری یعنی بن فری کے لیے ان لوگ پورا جتنے بھی بینس تھے، جو کچرا کنڈی جس کو بولتے، وہ پرانی حکومت ہٹا دی تھی۔ ہم نے نخیب ملت اور حبیب ملت نے خاص طور سے یہاں پر نمائندگی کر کے یہ کہے کہ آپ اٹھا دینے سے اور زیادہ کچرا پھیل رہا ہے۔ تو الحمدللہ موجودہ کمشنر نے ہماری بات کو سن کے پائلٹ پروجیکٹ کے طور کے اوپر چار مینار زون یعنی ساؤتھ زون کے اندر یہاں پہ اتفاق کیا ہے کہ واپس بن رکھنے کا، جس میں ہم نے یاقوت پورہ اسمبلی کانسٹیٹنسی کے لیے آج 37 بنس سینکشن کرائے ہیں اور ہمارے الحمدللہ 100 بنس آنے والے ہیں۔ تو سب سے پہلا پوائنٹ آج جو میں اسٹارٹ کیا ہوں، شاہجہاں تالاب کٹے کے سامنے کا یہ پوائنٹ کے اوپر ابھی بن رکھائے ہیں۔ یہ جو ہمارے 37 بنس آئے ہیں، اس میں مولا کا چلہ ہے، رین بازار ہے اور دیگر جہاں پہ بھی میجر پرابلم ہے وہاں پہ پورے بنس رکھائیں گے اور جتنا ہو سکے صاف صفائی کا انتظام کرنے کی، سینیٹیشن کی انشاءاللہ رمضان سے پہلے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ تاکہ ہمارے لوگوں کو تکلیف نہ ہو۔ رمضان کے مہینے میں الحمدللہ اللہ کا کرم رہتا، ہمارے یہاں کافی فروٹ کا بھی استعمال ہوتا، اس کا بھی جو بھی کچرا رہتا وہ بھی ڈالنے کے لیے سہولت ہوتی ہے۔ میرے ساتھ میں تالاب کٹے کے مقامی کارپوریٹر ڈاکٹر سمینہ میڈم اور مجلس اتحاد المسلمین کے تمام یہاں کے صدر معتمدین، ذمہ دار بستی کے لوگ اور اس کے علاوہ سینیٹیشن ڈپارٹمنٹ کے اے ایم اوز اور رام کی جو پرائیویٹ کانٹریکٹرز ہیں اس کے ذمہ دار اور پورے ایس ایف اے اور دیگر جتنے لوگ تھے سارے کے سارے موجود ہیں۔ انشاءاللہ یہ جو بین ہے، یہ بین کے اندر ایک سینسر لگا ہوا ہے۔ اگر فرض کریے بین فل ہوتی ہے تو 1 منٹ میں آئیڈینٹیکیشن دے دیں گا انہیں کہ یہ بین فل ہو گئی ہے۔ جیسے ہی آئیڈینٹیفائی کرے گا کہ بین فل ہو گئی، امیڈیٹ گاڑی آ کے اٹھائیں گے۔ اس کے علاوہ جو روٹین میں اٹھتا ہے 2 ٹائم 3 ٹائم وہ روٹین میں اٹھیں گا، اگر اس بیچ میں اگر فل ہو جائیں گی تو امیڈیٹ گاڑی کو بھیجا کے اس کو بھی لفٹ کرائیں گے۔ اللہ کا شکر ہے۔ میں آپ تمام کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا اور سوشل میڈیا کا بہت بہت شکریہ۔ یاقوت پورے میں شفافیت اور جواب دہی کے لیے انقلابی اقدامات۔ جعفر حسین معراج کی قیادت میں یاقوت پورے میں ترقیاتی کاموں کو مزید شفاف اور جواب دہ بنانے کے لیے ایک منفرد حکمت عملی متعارف کرائی جا رہی ہے، جس کے تحت مختلف سرکاری محکموں کے افسران کے ساتھ ایک اہم جائزہ اجلاس منعقد کیا گیا۔ اس اجلاس میں GHMC، واٹر سپلائی اینڈ سیوریج بورڈ، TGS، PDCL، سول سپلائز، آرکیٹیکچر اور صفائی کے محکموں کے اعلیٰ افسران نے شرکت کی تاکہ ترقیاتی منصوبوں میں درپیش رکاوٹوں کو فوری دور کیا جا سکے اور عوامی سہولیات کو مزید بہتر بنایا جا سکے۔ ترقیاتی کاموں میں شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے ایک منفرد اقدام کے تحت مختلف مسائل کے حل کے لیے مخصوص واٹس ایپ گروپ بنائے جا رہے ہیں، جہاں پر پرائمری یونٹ کے ارکان اپنی شکایات درج کر سکیں گے۔ ان میں اسٹریٹ لائٹس، پانی کی سپلائی، سیوریج سسٹم اور GHMC سے متعلقہ مسائل شامل ہوں گے۔ شکایات درج ہونے کے بعد متعلقہ افسران فوری کارروائی کریں گے اور کام مکمل ہونے کے بعد تصاویر کے ساتھ اپڈیٹ فراہم کریں گے تاکہ عوام کو یقین دہانی کرائی جا سکے کہ ان کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جا رہا ہے۔ یہ اقدام نہ صرف شکایات کے فوری حل کو یقینی بنائے گا بلکہ سرکاری نظام میں جواب دہی اور شفافیت کو بھی فروغ دے گا۔ جعفر حسین معراج، عوامی خدمت کا روشن استعارہ۔ جعفر حسین معراج کا ویژن ہمیشہ سے عوامی خدمت پر مبنی رہا ہے اور ان کی قیادت میں یاقوت پورے میں ترقیاتی منصوبوں کی رفتار مثالی ہے۔ ان کی کوششوں سے عوامی مسائل کا فوری حل ممکن ہو رہا ہے اور علاقہ مسلسل ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ سڑکوں کی تعمیر، نکاسی آب کے نظام کی بہتری، صفائی کے جدید انتظامات اور شفافیت کو یقینی بنانے کے اقدامات، یہ سب اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ اپنے حلقے کے عوام کو ایک جدید، صاف ستھرا اور بہترین ماحول فراہم کرنے کے لیے کس قدر پرعزم ہیں۔
یاقوت پورے میں جاری ترقیاتی منصوبے اس حقیقت کو اجاگر کرتے ہیں کہ جب قیادت عوامی خدمت کے جذبے سے سرشار ہو تو ترقی کی راہ میں کوئی رکاوٹ حائل نہیں ہو سکتی۔ جعفر حسین معراج کا مشن نہ صرف ترقیاتی منصوبوں کو مکمل کروانا ہے بلکہ عوامی شکایات کے فوری ازالے اور بنیادی سہولیات کی بہتری کے لیے ایک جدید اور منظم نظام قائم کرنا بھی ہے۔ ان کی کاوشیں یاقوت پورے کو ایک ماڈرن اور ترقی یافتہ حلقہ بنانے میں اہم کردار ادا کر رہی ہے اور ان کے انقلابی اقدامات مستقبل میں مزید کامیابیوں کی بنیاد رکھ رہے ہیں۔ ہمارے نمائندے سید توفیق احمد کی خصوصی رپورٹ TAN نیوز چینل کے لیے آپ دیکھتے رہیے۔ میٹنگ رکھی گئی ہے، تمام ڈپارٹمنٹ کے آفیسرز، GHMC، واٹر ورکس، الیکٹرکسٹی، سول سپلائز، ہارٹیکلچر، سینیٹیشن اور دیگر دوسرے ڈپارٹمنٹ کی ایک ریویو میٹنگ رکھی گئی ہے۔ ریویو میٹنگ رکھنے کا مین مقصد یہ ہے کہ ہمارے پاس کے کاموں کو یہ نہ صرف تیزی سے آگے بڑھانا اور کاموں میں جو دشواری آ رہی وہ کاموں کو پورا کرنا، اس کے ساتھ ساتھ ہماری جو پارٹی کے پرائمری یونٹ ہوتی ہے وہ صدروں کے ساتھ میں ایک انٹروڈکشن کرنا، اور ہم آئندہ جو بھی کمپلینٹس آئیں گے اس کے لیے ایریا وائز، ڈویژن وائز ہم گروپس بنائیں گے، جس میں اسٹریٹ لائٹ کا گروپ ہے یا پلٹ کے واٹر ورکس کا ہے، GHMC کا ہے، اس میں ہم لوگ کمپلینٹ ڈالیں گے اور کمپلینٹ کو آفیسر جب کا جب ہی ریکٹیفائی کر کے وہ گروپ کے اندر پوسٹ کریں گا، کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ جو آج جب ٹیکنالوجی آئی تو اس کا بھرپور فائدہ اٹھانے کے لیے نقیب ملت بیرسٹر اسر الدین اویسی صاحب کی خاص ہدایت پہ اور اکبر الدین اویسی صاحب کی نگرانی کے اندر ہم اس طریقے سے یاقوت پورہ اسمبلی کانسٹیٹنسی میں کام کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی اس سے کافی عوام کو سہولت ہوگی، اور مین جو ہمارے پرائمری یونٹ کے جو صدر، معتمدین، ایکٹیو ورکرز ہیں ان کو بھی سہولت یہ ہویں گی کہ ان کا کمپلینٹ امیڈیٹ نہ صرف رجسٹرڈ ہو جائیں گا اور وہ کمپلینٹ ریکٹیفائی بھی ہوگا۔ آج کے اس پروگرام میں میرے ساتھ میں یہاں کے مقامی کارپوریٹر ڈاکٹر سمینہ میڈم اور رین بازار کے کارپوریٹر واسف الدین صاحب ہے، اور اس کے علاوہ مجلس اتحاد المسلمین کے صدر محترم ایکٹیو ورکر کے علاوہ تمام آفیسرز موجود ہیں۔ ان سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں، میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، چاہے وہ پرنٹ میڈیا ہو، الیکٹرانک میڈیا ہو، سوشل میڈیا ہو۔ بہت بہت شکریہ۔ آج کی اس ریویو میٹنگ کا مین مقصد یہ ہے کہ تالاب کٹا ڈویژن میں جتنے بھی کام چالو ہونے جا رہے ہیں اس کام کی اطلاع آپ لوگوں کے بھی نالج میں آنا چاہیے، جس کے لیے چاہے وہ GHMC کے کام ہو، واٹر ورکس کے کام ہو، الیکٹرکسٹی کے ہو یا اور دیگر کوئی بھی کام ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ ہمارے پارٹی کے پرائمری یونٹ کے جتنے بھی صدر ہیں ان سب کے یہ پتہ چلے کہ یہ کام ہمارے پاس سینکشن ہے اور یہ چالو ہونے والے ہیں۔ اس کے لیے ہم یہ بتائے ہیں، اور یہ ریویو میٹنگ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم پرسنلی چاہے وہ صاحب ہو یا GM صاحب ہو ان سے پوچھیں گے کہ کام کب چالو کرا رہے ہیں، جلد سے جلد کانٹریکٹر کو بول کے یہ کام چالو کرانا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسرا اہم بات یہ ہے کہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ جیسا ہمارے پارٹی کے ایریا کے پریزیڈنٹس ہے اور معتمد ہے، یہ لوگ آفیسرز کو کال کرتے تو کافی آفیسرز کام فون نہیں اٹھاتے یا کام نہیں کرتے۔ تو پہلی چیز تو میں تمام آفیسرز کا انٹروڈکشن دے کے ان کا فون نمبر دینا چاہتا ہوں۔ اس کے علاوہ میں بذاتی ایک چیز یہ سوچا ہوں، اور وہ دو ڈویژن میں کرا ہوں، وہ یہ ہے کہ ہر ڈویژن کا ایک ڈپارٹمنٹ کا ایک گروپ بن جائے، واٹس ایپ گروپ، جیسا عموماً اسٹریٹ لائٹ ہے، اسٹریٹ لائٹ کا آپ لوگ کو انوالو کرتے صرف اسٹریٹ لائٹ کے ہی جو ذمہ دار ہے ان کا، اس کے ساتھ میں وہ گروپ میں وہ آفیسرز رہیں گا، چاہے وہ ہو، ڈپٹی ہو، ہو یا لائن مین ہو، ان لوگ رہیں گے۔ تو اس میں کیا ہے، آپ اگر کہیں کی لائٹ بند ہے تو وہ فوٹو کھینچ کے وہ صرف اور صرف کمپلینٹ کے لیے ہے، اس میں اپنے پرسنل فوٹوز نہیں ڈالنا ہے۔ آپ کا کمپلینٹ رجسٹرڈ ہوگا کہ امیڈیٹ آپ یہ فوٹو کھینچ کے ڈالیں گے کہ بھائی یہاں پر اسٹریٹ لائٹ نہیں چالو ہو رہی، تو آفیسر کا کام یہ ہے کہ امیڈیٹ چاہے وہ لائن مین کو بولے یا کو بھیجائے، وہ اس کو چالو کرنا، درست کرنا۔ اگر کوئی پرابلم ہے تو انہیں اس میں یہ بولنا کہ بھائی یہ پرابلم ہے، میں فلانا 1 دن میں کروں گا، 2 دن میں کروں گا، یا جیسا بھی۔ اسی کے ساتھ ساتھ جیسا اپنا واٹر ورکس کے اندر ہے، فرض کریے کوئی مین ہول ڈیمیج ہے، پولوشن آ رہا ہے، تو ویسی سچویشن میں اس کا سپریٹ گروپ رہے گا، اس کے اندر آپ اس کی مین ہول کی فوٹو ڈالیں گے تو آپ ڈالے سو ٹائم بھی معلوم ہو جائے گا،
हर चीज़ का पता चल जाएगा कि भाई ये है। उसके बाद ऑफिसर रेक्टिफाई करने के बाद वो पर्टिकुलर मैनुअल की फ़ोटो लेके हम बना दिए बोल के डालेंगे, तो कितने टाइम में बन रहा, क्या बन रहा वो भी हमको मालूम होता, या अगर कोई दिक्कत है तो उसका भी पता चलता। वैसी GHMC के अंदर जैसा है अक्सर होता है कि भाई ओवरफ्लो हो रहा, जिस तरीके से वाटरफॉल्स में होता है, अपने SW ड्रेन में ओवरफ्लो होता, कहीं पार्ट होल पड़ जाता, या कहीं अपना जो मैनुअल कैच पिट जिसको बोलते हैं कैच पिट रिपेयर आती, तमाम की चीज़ बनाएंगे अपन। उसके अंदर भी अपन, मैं ये चाह रहा हूँ कि जितने अलग अलग डिपार्टमेंट्स हैं सबका अलग, उसमें आप लोगों के साथ वही ऑफिसर रहेगा, दूसरा ऑफिसर उसमें इन्वॉल्व नहीं रहेगा। और ये सिर्फ और सिर्फ जो है वो कंप्लेंट के लिए जो ग्रुप बनेगा, उसमें तालाब कट्टा कंप्लेंट सेल के साथ तालाब कट्टा स्ट्रीट लाइट, तालाब कट्टा GHMC, तालाब कट्टा वाटर वर्क, ऐसा मैडम किसी को साथ में लेके पूरा ग्रुप बनाएंगे। उसके अंदर मुझे भी मैडम ज्वाइन करेंगे ताकि मैं भी देख के इंस्ट्रक्शन दे सकता हूँ, ज़रूरत पड़ी तो मैं बात करके बोल भी सकता हूँ। ये मैं चाह रहा हूँ कि आप लोग का जो भी डिस्टेंस, जैसा वुमन होता है कि आप फ़ोन करते, ऑफिसर बोलते कि मैं मीटिंग में था, फलानी जगह था, गाड़ी चला रहा था, फ़ोन नहीं देखा, तो हमको ये चाहिए कि आप डाल देंगे पोस्ट तो उनकी जिम्मेदारी हो जाती है कि भाई उनको कंप्लेंट आ गया, उन्हें किस तरीके से दूर करना। वैसे इलेक्ट्रिसिटी का भी है और सैनिटेशन का भी है। सैनिटेशन के अंदर जैसा अभी अपन बिन्स वापस चालू कराए, अल्लाह का करम है कि अल्हम्दुलिल्लाह नक़ीब मिल्लत और हबीब मिल्लत मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ख़ास चाहती थी जो पुरानी हुकूमत बीन्स को हटा दी थी, जिसकी तरफ से रोड पे कचरा फैल जा रहा था, उसको हम दोबारा करने के लिए यहीं से साउथ जोन से पायलट प्रोजेक्ट के ऊपर गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट करके चालू कराएं। अपने पास अभी शाहजहाँ का पहले पॉइंट पे अपने गार्बेज बिन लग गए हैं। ये बिन के अंदर उन लोग को एक सेंसर लगाए हुए हैं, वो सेंसर से ये पता चलेगा अगर बिन फुल हो गई तो उनको इंडिकेशन होता, बोलते हैं कि बिन फिल हो गई, उन्हें भिजा के गाड़ी से क्लियर कराएंगे। जो उठाने का है वो उठाएंगे, उसके अलावा इमरजेंसी में क्लियर कराने के लिए कुछ नई टेक्नोलॉजी लेके आए हैं, उसकी तरफ से लगाया। ऐसा मैं पूरे डिपार्टमेंट का एक एक बता रहा हूँ। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा तो आने वाले टाइम पे आपका और ऑफिसर का कंप्लेंट का गैप ख़त्म हो जाएगा। उसमें ये नहीं आप बोल सकते कि भाई मैंने फलाना को फ़ोन किया था नहीं उठाए, मैंने कारपोरेटर को फ़ोन किया नहीं उठाए, MLA को फ़ोन किया नहीं उठाए। आप उसके अंदर कंप्लेंट डालिए, मैं खुद उसमें रिस्पॉन्स भी करूँगा, काम भी कराऊँगा। काम अगर हो गया तो बेहतर बात रहती, काम किसी वजह से नहीं हुआ तो वो टाइम पे आप हम मिलकर ऑफिसर से भी पूछेंगे या उसको कैसा आगे बढ़ाने का है वो भी करेंगे। मैं समझता हूँ कि आजकल जो टेक्नोलॉजी चल रही है उस टेक्नोलॉजी के हिसाब से अपन भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। अगर आप लोग का साथ रहा तो आवाम की तकलीफ़ को अपन दूर कर सकते हैं। उसी के लिए आज की ये मीटिंग बुलाई गई है। इंशाअल्लाह ताला आप और हम मिल के आवाम की खिदमत करेंगे। आने वाले टाइम के ऊपर कंप्लेंट्स को कम से कम कराएंगे और डेवलपमेंट के ऊपर ज़्यादा तवज्जो देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। ये डब्बे जो बॉक्स आ गया नाम लिख के वेट में बोला तो ना इसका लिखो नाम, आपका लिखिए। चलिए फिर 1000 रुपये का दीजिए। पहली परचेसिंग आपके चॉकलेट है आपको, किटकैट है, किटकैट का बना यूसुफ एंड बाजार वेडिंग मॉल आपके लिए, आपके अपनों के लिए, आपके चाहने वालों के लिए। जी हाँ, वेडिंग शरारा, खड़ा दुपट्टा, गरारा, पर्ची शरारा, प्लाजो, गाउन, लॉन्ग फ्रॉक, सिल्क साड़ीज, सूट्स एंड फैंसी साड़ीज, पाकिस्तानी सूट्स, रेडीमेड सूट्स, स्टिचिंग फैसिलिटीज के साथ। अरे भाई, मौका चाहे शादी ब्याह का हो या फिर ईद त्योहार का, आपका अपना यूसुफ एंड बाजार वेडिंग मॉल अब न्यू लोकेशन पर, नामपल्ली बाजार घाट रोड, हैदराबाद। मोबाइल 9493150786।